बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुँचे। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ अपने इस लाइव स्ट्रीम सेशन के अंदर। एक मुख्तसर वक्फे के बाद जो है वो ये लाइव स्ट्रीम सेशन जो है वो मैं आपके साथ कर रहा हूँ। बहुत सी अफवाहें मार्केट के अंदर फैली हुई हैं, लोग खुद ब खुद ही आके आगे बढ़ चढ़ के खबरें पेश कर रहे हैं। मेरी किसी से मुझसे बात भी नहीं हुई और लोग खबरें पेश कर रहे हैं। अजीब सी बात है, लेकिन बहरहाल मैं बात तो अपनी कर ही चुका हूँ। अजीज़ान मन, बहुत ज़्यादा र्यूमर्स मेरे बारे में फैले हुए थे। मैंने इस वजह से, क्योंकि दरमियान में कोई एक यहाँ पे आपको पता है कि जमहूरियत के लिए जो और जिस किस्म की मैं इस वक्त आवाज़ हक बुलंद कर रहा हूँ, उसके अंदर मुश्किलात भी आती हैं, उसके अंदर दरपेश रोड़े भी अटकाए जाते हैं, क्योंकि ताकतवर तरीन लोगों के साथ जो है, उन लोगों के साथ जो है वो वास्ता पड़ा है, जो लोग ताकत के नशे के अंदर भी धुत हैं और जिनके पास वैसे वाकई ताकत भी है। तो उनको आईना दिखाना कोई इतना काम नहीं है, अपना हक मांगना इतना आसान काम नहीं है, पाकिस्तान के लिए जमहूरियत मांगना इतना आसान काम नहीं है। कल मेरी एक साहब से बात हो रही थी, वो अंग्रेज हैं साहब, उनसे मेरी जब बात हो रही थी, गोरे साहब से, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को जमहूरियत क्यों चाहिए, जमहूरियत तो पाकिस्तान की कौम चाहती नहीं है। उन्होंने सवाल किया मुझसे, जो है वो बाकायदा तौर के ऊपर एक इंक्विजिटिव क्वेश्चन होगा। मैंने कहा जी क्यों नहीं चाहिए पाकिस्तान को जमहूरियत? पाकिस्तान में लोग जो हैं वो, आपका क्या ख्याल है, क्या चाहते हैं? आपके ख्याल में वो जो आप लोगों के जहन के अंदर शरिया लॉ है, वो आपके ख्याल में चाहते हैं जिस तरह लोग ईरान के अंदर रहते हैं? अगर इस तरह की बात होती तो पाकिस्तान में जो मजहबी जो पार्टियां हैं, वो जो शरिया लॉ का जो नारा लगाती हैं, उनको वोट मिलते, वो बेतहाशा वोट्स के साथ कामयाब होते। लेकिन वो लोग कामयाब नहीं होते। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान की जो कौम है, उनको डेमोक्रेसी चाहिए, उनको जमहूरियत चाहिए। और कौन सी डेमोक्रेसी उनको चाहिए? वो वेस्टमिनिस्टर डेमोक्रेसी, बेसिकली जो यहाँ पे यूके में है, उस डेमोक्रेसी की वो बात करते हैं। क्योंकि इस डेमोक्रेसी के मॉडल में अवाम को लोकल गवर्नमेंट का जो है वो बात करते हैं कि जी हमें लोकल गवर्नमेंट चाहिए। लोकल गवर्नमेंट के सब बारे के अंदर जो है वो बातचीत करते हैं। अपने आप को सेल्फ रूल और सेल्फ गवर्नेंस की वो बात करते हैं। जिस तरह यहाँ पे यूके में आपके लोकल गवर्नमेंट जो है, लोकल काउंसिल जो है, वो लोकल गवर्नमेंट है और टोटल लोकल इंतजाम, चाहे प्लानिंग परमिशन है, घर बनने है, टैक्स भी वो खुद कलेक्ट करती हैं अपना। लोकल प्लानिंग परमिशन, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन, सारा काम वो खुद करती हैं। आपको कोई मसला होता है, आप उनसे बराह रास्त बात करते हैं, क्योंकि वो लोकली काउंसिल है। आप उनके सेट प्रोसीजर्स हैं, ऑनलाइन बात करते हैं, नहीं तो सीधा फोन उठा के कहते हैं कि यार ये मेरा मसला है, ये मेरा मसला हल करें आप। और वो आपका मसला फौरी तौर के ऊपर हल लोकली हो जाता है, ना कि आपको दौड़ के लंदन जाना पड़े, पार्लियामेंट में जाना पड़े, एमपी को। अगर फेडरल गवर्नमेंट से आपको काम हो तो आप एमपी को ईमेल करते हैं या फोन करते हैं और वो फौरन आपको जवाब आ जाता है उसी दिन। ये मेरी वालदा का जो है वो अगवा किया गया यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर, तो आपने देखा कि फौरी तौर के ऊपर मैंने अपनी एमपी को लिखा और एमपी ने मुझे फौरन जवाब दिया। ये जमहूरियत का फायदा है, ये जमहूरियत पाकिस्तान चाहता है और इसी जमहूरियत के लिए हमारी सारी की सारी जद्दोजहद है। लोकल गवर्नमेंट हम चाहते हैं। तो मैंने उनको बताया, अंग्रेज साहब को, मैंने कहा देखो जी, बात यह है कि पाकिस्तान आप जो समझते हो वो नहीं है। इवन हमारा तो जो ट्राइबल बेल्ट है वो भी जमहूरियत चाहता है, सेल्फ रूल चाहता है ना। बलूचिस्तान या खैबर पख्तूनख्वा का ट्राइबल बेल्ट क्या चाहता है? सेल्फ रूल चाहता है ना, लोकल गवर्नमेंट चाहता है ना, थ्रू डेमोक्रेसी, थ्रू द पावर ऑफ वोट चाहता है ना। लेकिन हमारे यहाँ प्रॉब्लम क्या है, मैंने उनको भी बताया कि एक अफसर को पोस्ट कर दिया जाता है जिसको ना वहां जुबान समझ आती है, ना लोकल कल्चर की समझ है। उसने 1 साल वहां पे रहना है, बस इस 1 साल में वो जो है सिर्फ और सिर्फ अपनी नौकरी की फिक्र करता है और सिर्फ वहां से निकलने की फिक्र करता है। लोकल लोगों से बातचीत करने की उसको परवाह ही नहीं है सिरे से। उसको क्या जरूरत पड़ी हुई है कि जी लोकल लोगों से मिले, उनके मसले मसाइल पूछे। वो अपनी दहशत क्रिएट करने की भी कोशिश करता है, जिसको हम काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन के अंदर किसी और दिन मजीद तफसील के अंदर उसको भी डिस्कस करेंगे। लेकिन होता क्या है? होता ये है भाई कि जो कुछ भी जिस तरह हो रहा होता है, आपको आपको ट्रू सेंस ऑफ डेमोक्रेसी नहीं है। और पाकिस्तान से बाहर, पाकिस्तान में जो लोग हाकिम हैं इस वक्त, ठीक है, खासतौर के ऊपर पाकिस्तान में जो मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट है,
اب یہ پاکستان سے باہر یہ کنوے یہ کرتے ہیں، یہ بات یہ امپریشن کنوے کرتے ہیں کہ یہاں پہ جمہوریت ان لوگوں کو سوٹ ہی نہیں کرتی. یہاں پہ تو جو ہے جس طرح آپ بائی فورس ہم سے کام کروا لو، ہم زور زبردستی جو کام کرا لیں گے وہ زبردست ہو جائے گا. جمہوریت یہاں پہ وہ باہر یہ امپریشن دیا جاتا ہے، اور اسی لیے وہ جو صاحب تھے مجھ سے سوال کر رہے تھے تو ان کو امپریشن یہ دیا گیا ہے کہ پاکستان میں مجھے یہ سمجھ آئی کہ جمہوریت کی ضرورت ہی نہیں ہے، پاکستان میں ڈیموکریسی کی ضرورت ہی نہیں ہے. they think that Pakistan does not require democracy, whereas the Pakistanis وہ صرف اور صرف ڈیموکریسی جمہوریت مانگتے ہیں. اور جمہوریت کے اندر جو ہے احتجاج جو ہے وہ پرامن احتجاج جو ہے دیٹ از آپ کا حق بنتا ہے. اگر آج بھی میں ہمیشہ سے آپ کو کہتا ہوں کہ 25 کروڑ عوام میں سے اگر عوام کا ایک سمندر نکل آئے، صرف 1% عوام آپ لوگوں کو جو ہے وہ آپ لوگوں کو کہیں کہ جی آپ آؤ، آپ لوگوں کو موٹیویٹ کریں، اگر صرف 25 لاکھ 2.5 ملین پیپل they come out and they protest, they exercise their right to protest, peaceful protest of course. اگر وہ صرف they come out in the seas، پاکستان میں سسٹم اس قسم کا ہے کہ آپ جب you see a sea of people، the people sitting inside the institutions، جو اداروں کے اندر لوگ بیٹھے ہیں وہ بھی پریشرائز کرتے ہیں ٹاپ باسز کو کہ یار اب آپ فوری طور کے اوپر جو ہے وہ الیکشن بھی کراؤ اور حقیقی جمہوریت لے کے آؤ، نہ کہ آپ نے باہر پاکستان سے باہر ایک امیج کریٹ کیا ہوا ہے جی کی ووٹ آف کانفیڈنس سے عمران خان صاحب نکلے. پورا پاکستان یہ جانتا ہے کہ سندھ ہاؤس میں 20-20 کروڑ روپے کس طرح بانٹے گئے اور کس طرح جو ہے وہ ایم پیز کو خریدا گیا. تو یہ ڈیموکریسی پوری دنیا میں، یہاں پہ یو کے میں آپ کو پتا ہے کہ یہاں کی ہوم منسٹر کو مسئلہ پڑ گیا کہ اس کو سپیڈنگ ٹکٹ مل گیا تو اس کو مسئلہ پڑ گیا. یہاں پہ اگر اوور سپینڈ آپ دفتر میں خرچہ کر دیں تو آپ کا سکینڈل بن جاتا ہے. بورس جانسن یہاں پہ جو پرائم منسٹر تھے انہوں نے پارٹی کر لی تھی کووڈ کے اندر، کووڈ پروٹوکول کو بریک کیا تھا تو وہ اتنا بڑا سکینڈل بنا کہ الٹیمیٹلی وہ اس کی ملٹیپلائی اور بھی سکینڈلز ان کے بنے، لیکن ان کو جانا پڑا. کوئی فائنینشیل کرپشن کا ایشو نہیں تھا، صرف اور صرف مورل سٹینڈرڈز کا ایشو تھا کہ مورالٹی کے اوپر اگر سوال آئے تو بھائی وہ سیدھا ریزائن کر دیتے ہیں. پاکستان میں اس طرح کا کانسیپٹ سرے سے ہے ہی نہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں یہ کانسیپٹ ہو. ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر حقیقی جمہوریت آئے، اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ لوگوں کو اپنے انسانی حقوق دیے جائیں، جبری گمشدگیاں نہ ہو. کیوں جبری گمشدگیاں؟ ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل ایکشنز نہیں ہونے چاہیے. باہر ایک امپریشن کنوے کیا گیا ہے جو میرا خیال ہے کہ یہ قوم جنگلی ہے. یار کس طرح جنگلی ہے؟ میں اور آپ لوگ، ہم لوگ بیٹھے میں ٹرائبلز کو خاص طور پہ وہ باہر کو جو بوگی مین پریزنٹ کیا جاتا ہے، جو سکیئر کرو ٹیکٹکس ہے، باہر کی دنیا کو بتایا جاتا ہے کہ یہ ٹرائبلز جو ہیں بیسیکلی یہ بہت زیادہ جو ہے وہ شاید یہ بہت ڈراؤنے ہیں، یہ جو ہے بہت زیادہ آپ کو یہ کنٹرول میں نہیں آتے، ان کو کوئی جمہوریت نہیں چاہیے، ان کو ڈیموکریسی نہیں چاہیے. میں آپ کو وہاں پہ رہتا ہوا، میں خیبر پختونخوا میں پیدا ہوں، یہ میں نے چیز سمجھانے کی کوشش کی کہ وہ لوگ بھی جو وہاں پہ رہ رہے ہیں ان کو بھی جمہوریت چاہیے. وہ حقیقی جمہوریت مانگتے ہیں، حقیقی جمہوریت سے ہی حقیقی آزادی ملے گی. حقیقی جمہوریت تو یہ ہے نا، تو رائٹ ٹو ووٹ. آپ اگر یہ انٹرپٹڈ ووٹ چلنے دو، ہونے دو، تو آپ کے خیال کے اندر کہ کیا الٹیمیٹلی اگر عمران خان صاحب بہت بہترین پرفارمنس دے رہے تھے لیکن اگر 5 سال ان کو پورے کیے جانے دیے جاتے تو آج ہر کوئی یہی بات کرتا ہے کہ ویسے ہی گورنمنٹ چینج ہو جاتی، عمران خان صاحب واپس نہ آتے. لیکن اب پورا پاکستان ضد لگا کے بیٹھا ہے کہ عمران خان صاحب کو لانا ہے، کیونکہ ان کو جس طریقے سے ہٹایا گیا، جس طرح ایم پیز کو خرید کے ہٹایا گیا، اور اس وجہ سے جو پوری دنیا کے اندر تو ایک امپریشن بدنامی جو بھی کریٹ ہوئی، لیکن پاکستانیوں کو تو پتا چل گیا کہ کیا ہو رہا ہے. تو اس کے نتیجے کے اندر آپ دیکھو کہ آپ اس طرح کی جمہوریت، آپ کا جو پرائم منسٹر آپ نے اس وقت پوری دنیا کو آپ نے بتایا ہے کہ we've got democracy in Pakistan. Now what kind of a democracy is this in which the prime minister and his son who became the chief minister Punjab، ان کو انڈائٹمنٹ ہونی تھی ان کی منی لانڈرنگ کیسز کے اندر، کرپشن کیسز کے اندر، the very next day and they became the prime minister, the father became the prime minister, son became the chief minister through this political engineering process which is جو پچھلے 75 سال سے پاکستان میں چل رہا ہے. اور وہ وہاں پہ پیش بھی نہیں ہوتے اپنی پیشی کے اوپر، and they
कैरी आउट अ न्यू लेजिस्लेशन, अपने लिए वो कानून नया बनाते हैं, NRO 2 जिसको हम कहते हैं, अपने आप को पार्डन कर देते हैं और अपने गुनाह बख्शवा देते हैं। और इंक्वायरी ऑफिसर डॉक्टर रिजवान, जो तमाम के तमाम मेहनत करके 2-3 साल लगा के उसने इन्वेस्टिगेशन की थी, उसको सडनली जो है वो हार्ट अटैक होता है, जो भी होता है वो सडनली मर जाता है, डाइज, द इंक्वायरी ऑफिसर सडनली expires, he dies, and his postmortem is not allowed. Imagine that. Can you believe that? Is it possible in a democracy, in a real democracy? I don't think so. तो बात ये है कि ये हम इसलिए डेमोक्रेसी मानते हैं कि डेमोक्रेसी ट्रांसपेरेंसी लेके आती है। ट्रांसपेरेंसी जो है वो करप्शन का खात्मा करती है, क्योंकि डीप स्टेट गवर्नमेंट करप्शन जो है उसकी वजह से क्या होता है कि टेररिज्म प्रमोट होती है, और वो टेररिज्म जो है फ्रस्ट्रेशन होती है, टेररिज्म प्रमोट होती है, और वो फिर पूरे दुनिया के अंदर बंदे फैलते हैं। फिर आपको ओसामा भी पाकिस्तान से मिलता है, फिर आपको कोई बाकी दुनिया भी पाकिस्तान से मिलती है। मसला ये है कि आपकी अगर ये डीप स्टेट गवर्नमेंट करप्शन ना हो, हमारे तमाम के तमाम इदारे जो हैं, उनकी इदारों के अगर अपने मैंडेट के अंदर जो कॉन्स्टिट्यूशन में दिया है, आइन के मुताबिक अगर वो अपनी जो ताकतें आइन में दी गई हैं वो अपनी हदूद के अंदर रह के काम करें, तो पाकिस्तान जो है वो रात दिन दुगनी तरक्की कर जाए, वो निकल जाए, वो फाइनेंशियल भी स्टेबिलिटी आ जाएगी, क्योंकि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आ जाएगी। आप जैसी भी गवर्नमेंट है उसको चलने दो। और मेरे ख्याल के अंदर इररिस्पेक्टिव ऑफ इमरान खान और इररिस्पेक्टिव ऑफ PTI, अगर आप जिस मर्जी पार्टी के फॉलोअर हैं, डजंट मैटर आप इमरान खान के फॉलोअर हैं, डजंट मैटर आप किसी भी और पार्टी के, आप नून के हैं, आप PP के हैं, आप जमात इस्लामी के हैं, आप MQM के हैं, जिस मर्जी आप पार्टी के हैं ना, तो मसला ये है कि आप इस बात के ऊपर सबको यकीन है कि भाई फ्री एंड फेयर इलेक्शन होने चाहिए और अनइंटरप्टेड डेमोक्रेसी चलनी चाहिए। हर प्राइम मिनिस्टर को अपनी टर्म पूरी करनी चाहिए, और अगर उसको निकालना है तो पैसे दे के खरीद के MPs को नहीं निकालना। जेन्युइन इशू के ऊपर अगर आप निकालते हो विद इन पार्टी, या वाकई एक जेन्युइन नो कॉन्फिडेंस वोट होता है, तो फिर तो ठीक है। लेकिन अगर आप 20-20 करोड़ पे, या आगे जाके अभी इन्फ्लेशन होगी, आगे जितने मर्जी करोड़ों दे के आप, जिसके पास पैसा है वो प्राइम मिनिस्टर को गिरा सकता है और उसको फैसिलिटेट किया जाता है अगर, तो फिर किस किस्म की डेमोक्रेसी और किस किस्म, फिर तो इसका मतलब है कि फ्रॉम द वेरी टॉप करप्शन की आप इजाजत दे रहे हैं। और करप्शन फिर डीप गवर्नमेंट करप्शन टेररिज्म प्रमोट करती है, पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान का मजाक बनता है। वो चाहे यहाँ पे लंदन में हो, चाहे वो न्यूयॉर्क में हो, चाहे वो वॉशिंगटन में हो, चाहे वो उधर आप देखो कि दुनिया के किसी भी कैपिटल के अंदर हो। लेकिन अगर आप इसको चेक एंड बैलेंस नहीं करोगे ना, तो फिर ये जाहिर बात है पूरी दुनिया में आप बदनाम अलहदा होते रहोगे। और अब मेरा मसला क्या है सबसे बड़ा, क्यों मैं इसको क्यों बार बार कहता हूं कि जी जो जमहूरी हक जो है वो आपने इस्तेमाल करना है, और वो एहतजाज आपका जमहूरी हक है। एहतजाज आपका जमहूरी हक है, पुरअमन एहतजाज आपका जमहूरी हक है। मैंने आपको बताया कि 9 मई को जो कुछ हुआ उसको मिलिट्री इंटेलिजेंस के ऑफिसर्स, इनको पता था कि इस किस्म का वायलेंट रिएक्शन हो सकता है अगर इमरान खान को उठाया जाए, तो उसको प्ले किया गया। मेरी रिपोर्ट, मेरे जराए ये दावा करते हैं कि मिलिट्री इंटेलिजेंस सर्वे सेक्शन वाले कुछ पॉलिटिकल पार्टी के वर्कर्स ने मिलके जो है वो मॉब को इंस्टिगेट किया और ये काम करवाया, क्योंकि अब हो तो गया, आप लोगों ने कर दिया, पूरी दुनिया के अंदर चल गया, लेकिन वो काउंटर प्रोडक्टिव था। काउंटर प्रोडक्टिव का मतलब यह है कि उसका फायदा कोई नहीं हुआ, उल्टा उसको लेके पूरी PTI के ऊपर इमरान खान मोस्ट पॉपुलर पार्टी, उस पर क्रैकडाउन शुरू हो गया, मुकदमे शुरू हो गए, आर्मी एक्ट लगा दिया गया। My sources within the army and within the ISI claim that it was all stage managed and it was all it was all instead it was all a false flag operation. ठीक है, वो ये कहते हैं। अब this is a very big question mark. Instead of answering this question mark, instead of carrying out the inquiry of this question mark, because हम तो कभी, मैं तो हमेशा, मेरे ऊपर what is the biggest allegation on me is कि मैं फौज के जवानों और फौज के अफसरों की इज्जत की बात करता हूं, और मैं कहता हूं कि जिस तरह पूरी पाकिस्तान की आवाम जो है उसके ऊपर बुरा वक्त आया हुआ है, इसी तरह फौज के जवानों और अफसरों की भी अफेक्टिंग है, उनके ऊपर भी बुरा वक्त आया हुआ है। सिर्फ चंद काली भेड़े टॉप के ऊपर हैं जो करप्शन के मजे कर रही हैं, तमाम के तमाम नहीं। दे आर पर्टिकुलर इंडिविजुअल्स। तो इंडिविजुअल्स को क्रिटिसाइज करना एक जमहूरी हक होता है, उसको आप क्रिटिसाइज कर सकते हो,
उनके आगे एहतजाज आप जरूर कर सकते हो, लेकिन जब बात उससे आगे चली जाती है, जब जानबूझ के उसको खराब किया जाता है, उसको आप खुदा ना खास्ता जब आप ले जाते हो कि जी ये वायलेंस की तरफ ले जाते हो, तो वो फिर काउंटर प्रोडक्टिव हो जाता है, उसका फायदा कोई नहीं होता। इसलिए मैंने कभी भी आपको ये नहीं कहा कि जनाब जाओ फलानी जगह ये कर दो, फलानी जगह तोड़ फोड़ करो, फलानी जगह जो है ये काम करो। मैंने आपको हमेशा कहा है कि सिट इन, धरना, धरना दो। हमारा स्लोगन 2014 से क्या होगा, क्या था, धरना होगा या मरना होगा, या आप धरना दो या आप अपनी बेवकत सी जिंदगी गुजार दो और अपने घर के अंदर या अपने स्पेयर के अंदर, अपनी स्पेस के अंदर बस आप वहीं पे जिंदगी गुजार के मर जाओगे आप, ठीक है। तो इट विल बी अ यूजलेस लाइफ, ठीक है। आपने अगर वाकई एक अपने जमीर को जवाब देना है या आपने अपने हक का काम करना है, तो धरना पीस जो है ये बरसगीर पाको हिंद की सबसे पुरानी जो है, ये इसके अंदर आपका जो है ना वो एक ट्रेडिशन है सियासी एहतजाज की, कि आप जाते हो, आप चुप करके बैठ जाते हो। अगर आप में से पिंडी में फर्ज किया 10 लाख बंदा पिंडी इस्लामाबाद में भी सिर्फ बैठ जाता है, दिस इज 0.5% ऑफ द पॉपुलेशन ऑफ पाकिस्तान, तो आप फिर चेंज आएगा ही आएगा। क्योंकि लोग जो अपनी खिड़कियों से भी देखेंगे ना, वो कहेंगे कि यार ये चेंज हो गया। अगर आप उसको कानून को हाथ में लेने की कोशिश करते हो या आपको किसी की बातों में आके करते हो, तो वो फिर उसको यूज करके आपको जो है वो दबाया जाएगा, तोड़ा जाएगा, मुकदमे बनाए जाएंगे, आपका पूरे का पूरा एक नया बयानिया जो इस तरह इस वक्त बनाने की कोशिश की जा रही है वो बनाया जाएगा कि ये तो जी वायलेंट है सारे के सारे, ये देखें ना, ये तो इनके खिलाफ, ये तो बहुत ज्यादा ये काम करते हैं, ये तो पीसफुल प्रोटेस्ट वगैरह करते नहीं है। हालांकि ऐसी बात नहीं है। आपको एक चीज हमेशा जो मैं कहता हूं और जिसको मैनिपुलेट करने की कोशिश की जाती है, और मैंने मेंटेन रखा है स्टैंड हमेशा, कि यार आप 25 करोड़ में से अगर सिर्फ 25 लाख जिस दिन निकल आए ना जमहूरी हक इस्तेमाल करने अपना, आप सिर्फ और सिर्फ पुरअमन एहतजाज करने निकल आए एक, ठीक है, आपने और कुछ नहीं करना। कोई जो तो आप तोड़ फोड़ करोगे अगर पब्लिक प्रॉपर्टी की, आप अगर बसें मेट्रो की तोड़ रहे हो, तो आपने खुद उन बसों के अंदर बैठना है भाई, और बसें जो है रिपेयर वो आपके अपने पैसे से होनी है। तो इस वजह से ही मैंने कभी भी इस बात को आपको ना कभी किया है ना कभी करूंगा, लेकिन जमहूरी हक आपका इस्तेमाल करना, पुरअमन एहतजाज आपका हक है, और वो सिर्फ उस सूरत में हो सकता है कि आप लार्ज नंबर्स के अंदर निकल के प्रोटेस्ट करते हैं तो, और आप बाकी बिलीव करते हैं किसी कॉज के ऊपर, वो प्रोटेस्ट रिकॉर्ड होती है, और वो प्रोटेस्ट जो है पूरी दुनिया के अंदर पॉजिटिव देखी जाती है, और वो पूरी दुनिया कहती है कि यार ये लोग निकले हुए हैं, ठीक है, वो रिकॉर्ड होता है बाकायदा तौर पे एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस। तो एक तो ये इशू है, ये बड़ा बहुत ज्यादा क्लियर करना इशू है। दूसरा इशू यहां पे जो बनाया गया है, जिसपे मैंने आपको थोड़ा सा हल्का सा टच किया, वो ये है कि जो इस वक्त जो हालातों वाकयात बने हैं पाकिस्तान के अंदर, अब पाकिस्तान के अंदर एक पूरी दुनिया के अंदर ये बताया जा रहा है इस वक्त जो मिलिट्री हंता है, अंग्रेजी में इसको JUNTA बोलते हैं, उर्दू में इसको हंता, अंग्रेजी में भी इसको अंग्रेजी लफ्ज है हंता बोलते हैं। तो जो फौजी मतलब आपका जो मखसूस टोला है, जर्नैली टोला जिसको आप बोलते हैं, अब इनका क्या प्रॉब्लम है, कि प्रॉब्लम तो नहीं है, कि गेम प्लान ये है कि इन्होंने पूरी दुनिया को एक तो ये बताया कि पाकिस्तान के लोगों को डेमोक्रेसी नहीं चाहिए, ये जो है इन लोगों को कंट्रोल जो है वो सिर्फ और सिर्फ थ्रू फोर्स किया जा सकता है। ये मेरी जाती राय है, मेरे ख्याल के अंदर ये बाहर की दुनिया को ये चीज कन्वे की जाती है, बाहर की दुनिया को पोर्ट्रे ये किया जाता है कि यार ये बहुत ज्यादा जो है वो वैशी किस्म के लोग हैं शायद, ठीक है, ट्राइबल माइंडसेट के पीपल हैं। हालांकि हकीकत यह है कि हमारे जो ट्राइबल्स हैं उनकी जो पख्तूनवली ले लो आप, उसको उसमें जो कल्चर है, उसमें गेस्ट जब आता है उसको चाहे बंदा जितना मर्जी गरीब तरीन आदमी भी है ना, वो अपने मेहमान के लिए सबसे बेहतरीन खाना रखेगा, उसके लिए बिस्तर लगाएगा, उसको ठहराएगा, उसकी खिदमत करेगा। मतलब ये सिस्टम है, ऑनरेबल सिस्टम है, और आप उसको इज्जत से बात करो। अगर आप उसके अपने अगर लोकल गवर्नमेंट में मांगता है, आप उसका लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन करा देते हो, वो लोकल बॉडीज उसमें उसको लोकल उसके कल्चर को समझ के अगर अंडरस्टैंड कर रही हैं, अगर उसके ऊपर गवर्नेंस करने वाला बंदा जो है
وہ اس کی اپنی زبان میں اس سے بات کر رہا ہے, اس کے اپنے ڈائلیکٹ کے اندر اس سے بات کر رہا ہے, تو زمین آسمان کا فرق ہے. عمران خان کی دور حکومت میں کیوں ان کو سپورٹ, عمران خان مائنڈ یو جس وقت پاور میں تھے تو میرے سے زیادہ کرٹیسزم کسی نے نہیں کیا. یہ لوگ میرے اوپر بڑا بات کرتے ہیں کہ جی آپ کرٹیسزم کیوں, آپ تو عمران خان مخالف ہوتے تھے. بھائی جب ہی واز ان پاور we were supposed to bring out the problems which are there, which he now acknowledges. وہ مانتے ہیں کہ ہاں مجھ سے غلطیاں ہوئی ہیں, بالکل مانتے ہیں, اور غلطیاں انہوں نے کی اور ہم نے اس وقت آئیڈینٹیفائی کی ہیں. لیکن یہ اس وقت جو کچھ چل رہا ہے, جو کچھ دنیا کو بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اس کو ہم نہیں مانتے بھائی. ہم اس لیے نہیں مانتے کیونکہ ہمیں گراؤنڈ فیکٹس اینڈ فگرز پتہ ہیں, اور اس لیے میں نے آج دن تک آپ کو جو بھی بات بتائی ہے وہ مجھے میرے سورسز نے جو ود ان دا سرونگ آئی ایس آئی اور آرمی کے اندر سرونگ سورسز ہیں انہوں نے بتائی ہے. اور ایز اے جرنلسٹ اور میں کبھی بھی اپنی سورس ریویل نہیں کروں گا, لیکن میں ان کے کلیم ضرور بتاتا ہوں جب میں کراس ویریفائی کر لیتا ہوں. گراؤنڈ ریئلٹی ایک تو خود بخود بن جاتے ہیں, حقیقت بن جاتے ہیں. آپ نے اس چیز کو دیکھا ہے, اس ریکارڈ کو دیکھا ہے. تو اب بات یہ کہ وہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ جتنا بھی نظام اس وقت چلایا جا رہا ہے, یہ ظاہری بات ہے یہ خود بھی اپنی مرضی نہیں کر رہے, اس کے اندر وہ اسٹریٹجک کمپلشنز جس کو کہتے ہیں وہ جو ہے وہ ان کو باہر سے ڈکٹیشن آتی ہے. لیکن میرا جو تجربہ ہے, لوگ کہتے ہیں میجر ریٹائر, تمہارا کیا تجربہ ہے؟ میں آپ کو بتاؤں, میں ایز اے 21 سال سروس کرنے کے بعد 3rd جنریشن آفیسر تھا. میں ڈی ایچ اے کا لینڈ پرووائڈر تھا, بلینز کا میرا کام تھا وہاں پہ, جو کہ انہوں نے سب کچھ سیز کر لیا. تو میری ڈائریکٹ ایکسس تھی جی ایچ کیو کے اندر, آئی ایس آئی کے اندر ٹاپ جنرلز کے ساتھ ڈائریکٹ ایکسس تھی. ٹھیک ہے, جب پیسہ ہو تو سارے کام جو ہے آپ کے چل رہے ہوتے ہیں. لوگ مشورہ کرتے تھے کہاں زمین خریدنی ہے, کہاں بیچنی ہے. تو آئی نیو ایگزیکٹلی, ٹھیک ہے, میرے پاس ایکسس تھی, میرے پاس نالج بھی تھا, اور I was getting the policy feedbacks. I could actually see and I could make out کہ what's actually going on. Strategic compulsion کا بہانہ کر کے لوگوں نے اپنے پرسنل انٹرسٹ کو سرو کیا, جس کے لیے نیشنل انٹرسٹ کو قربان کیا. اور اس کے علاوہ پھر ایکسٹرا جوڈیشل جب آپ ایکشن کرتے ہو, جو کیونکہ یہ جو اسٹیٹ وائلنس, میں آپ کو کیوں کہتا ہوں کہ وائلنس کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوتا ہے, کیونکہ جب اسٹیٹ پاکستان کے شہریوں کے اوپر وائلنس کرتی ہے, جب ذلِ شاہ مارا جاتا ہے, یا جب شہید ہو جاتا ہے, یا جب ارشد شریف شہید, میرا یار ہمارا دوست شہید ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے, ڈاکٹر رضوان جو ہے ان کی ان ایکسپلینڈ ڈیتھ ہوتی ہے اور پوسٹ مارٹم نہیں کرانے دیا جاتا, جب لوگوں کے اوپر جو ہے وہ بروٹ فورس استعمال کی جاتی ہے, جب تمام پاکستان کے پریزنس کو بھر دیا جاتا ہے, تو یہ کیا ہو رہا ہے, یہ اسٹیٹ وائلنس ہو رہا ہے. اب یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے. کس طرح کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے کہ یار کوئی پوری دنیا کے اندر آپ دیکھو, ہیومن رائٹ واچ کو اٹھا لو, فائنینشیل ٹائمز کو چلو اٹھا لو, آپ کہتے ہو یار وہ ماؤتھ پیس ہے فلانے کا, ٹھیک ہے چھوڑ دو. ہیومن رائٹس واچ, ایمنسٹی انٹرنیشنل, انٹرنیشنل ہیومن رائٹ فاؤنڈیشن, Reporters Sans Frontiers, all the independent watchdogs, global reputed watchdogs, they say that پاکستان میں فیشزم ہو رہا ہے, پاکستان میں فیشسٹ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. یہی وہ کہتے ہیں نا. تو پاکستان کی کوئی نیک نامی تو ہو نہیں رہی, صرف بدنامی ہو رہی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ جو ہے وہ اسٹیٹ وائلنس ہے. اس کی وجہ انٹرنیٹ بند آپ کر دیتے ہو, آپ لوگوں کو جو ہے بین کروا دیتے ہو, آپ جو ہے وہ مزل کرتے ہو میڈیا کو. وائلنس کے ذریعے ہو رہا ہے نا. یہ تو ہو نہیں سکتا کہ باہر نہ آئے. یہ جو میں نے نام لیا ہے, کیا ارشد شریف کو شہید نہیں کیا گیا؟ کیا یہ اس کے پیچھے جو پوری کی پوری جو تھیوری ہے, جو جس طرح اس کے اندر آئی ایس آئی کے اپنے افسر کلیم کرتے ہیں انوالو ہے, کیا آپ نے اس کا جو ہے کوئی آپ نے اس کا جو ہے وہ کرایا فورینزک آپ نے اس کی انویسٹیگیشن انٹرنیشنل لیول کے اوپر کرائی؟ انوائٹ دا یو این, لیٹ دم ڈو اٹ. انوائٹ اسکاٹ لینڈ یارڈ, لیٹ دم ڈو اٹ. آپ نے ارشد شریف کی کرواؤ نا انکوائری. یہاں پہ لندن میں وہ سید تسنیم حیدر شاہ کہتا ہے کہ جی نواز شریف نے کیا ہے, آئی ایس آئی والے کہتے ہیں کہ فیصل نصیر نے کیا ہے. تو why not an international inquiry headed by a impartial team, headed by a neutral, real sense neutral team, and let the truth come out to the world, because then there are people who are talking, they'll stay quiet then for once and all. Lekin if the inquiry is going to be conducted the way it is being conducted, the way it is being manipulated rather, as per the sources, to phir nobody is going to believe anyone na. Ab dekho 9 مئی کا جو چیز ہے وہ بھی آپ اگر اس کے اوپر انکوائری آج کر لو, آپ انکوائری جو آپ سے بار بار پوچھا آپ کرو کہ وائی جب وہاں پہ موب پونچھ کے کرنے کی کوشش کر رہا ہے کور کمانڈر کے گھر کے باہر, ٹھیک ہے, اگر وہ وائلنس کرنے کی کوشش کر رہا ہے, ٹھیک ہے, تو
पूरा एक गैरिजन सिक्योरिटी फोर्स सेटअप, द मोस्ट पावरफुल सेटअप वहां पे मौजूद है 10 डिवीजन का, उसको एक मेजर जनरल कमांड कर रहा है जो कि लाइव फीड कैमरे के अंदर देख रहा है कि क्या हो रहा है। वो क्यों नहीं आया? व्हाई डिडंट ही कम अप एंड स्टॉप दैट वायलेंस? व्हाई नॉट? हमें तो इमेजेस जब सब कुछ हो गया तो नजर आया कि यार ये काम हो रहा है। हम लोगों ने तो जब देखा तो पूरी दुनिया में पहला तो इंटरनेट ब्लैकआउट था, जब तक निकला तो सारे काम ये हो चुके थे, लेकिन ये वहां पे अगर हुए क्यों? व्हाई वाज इट अलाउड टू हैपन? क्योंकि आपने बाद में भी तो इसको जो है थ्रू फोर्स, ब्रूट फोर्स के कंट्रोल किया ना, तो why was it allowed to happen there and then? Because there was force available in the shape of two quick reaction force. They were removed from the scenes, claimed the army officers from Lahore. There was a garrison security force available comprising of all the different security agencies of the country, and they were having live feed. उनको live feed नजर आ रहा है, but nobody moves an inch, and this is the senior most officer and most respected lieutenant general of the army being attacked. Why? It makes you ask, boggles your mind. और instead के आप लोग जाके इस security lapse and security failure की inquiry करें, whether, and the army chief is not in the country by the way, instead कि आप इस चीज की इंक्वायरी करें कि why did the garrison security force did not move, why did not quick reaction force did not come over there, why the corps commander was left to himself, he's a senior most officer, and if at all this was going on, तो फिर आपको पता चलेगा कि असल दूध का दूध और पानी का पानी होगा। बजाय इसके, इंस्टेड ऑफ दैट, आप उस पर जिक्र ही नहीं करते। क्यों? क्योंकि आर्मी ऑफिसर्स क्लेम, द सर्विंग आर्मी ऑफिसर्स क्लेम, एंड दे हैव क्लेम्ड इट टू मी, एंड सर्विंग इंटेलिजेंस ऑफिसर्स क्लेम्स टू मी दैट इफ एन impartial inquiry is carried out, the entire false flag operation would be exposed. It was in fact a pretext for the crackdown on Imran Khan's party. So this is what it is. So इसका मतलब है कि उसकी आफ्टरमैथ के अंदर आपने जो पूरे का पूरा एक ऑपरेशन किया, पूरी दुनिया के अंदर लोगों को, मेरे जैसे लोगों को आपने टारगेट किया कि नहीं ये इसने कराया है, नहीं ये इमरान खान ने कराया है। वो तो भाई किस तरह उसने करवाया है, वो तो जेल के अंदर बैठा हुआ है। नहीं ये आदिल राजा ने कराया। ओ भाई आदिल राजा तो जिस वक्त ब्रॉडकास्ट शुरू करता है उस वक्त तक तो सब कुछ हो चुका होता है। आदिल राजा तो जो ब्रॉडकास्ट शुरू करता है तो आप तो फौरन ठक करके इंटरनेट ब्लैकडाउन कर देते हो, पूरा इंटरनेट बैठा देते हो, आप इंटरनेट ही नहीं है सिरे से वहां पे। आदिल राजा तो एक्सपेक्ट्रेट से बैठ के बात कर रहा है, जो भी कर रहा है। आदिल राजा के जो गेस्ट आए हैं वो आपस में अपनी फ्रस्ट्रेशन का कोई इजहार कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, बट देयर इज अ मीडिया ब्लैकआउट एंड देयर इज अ इंटरनेट ब्लैकआउट, और मोबाइल फोन सारे के सारे बंद है पाकिस्तान के अंदर। जो होना था वो तो हो चुका था ऑलरेडी। करवाया किसने? आप इंक्वायरी नहीं करवाना चाहते, आप कवर अप करते हो। Forget about everything else. The Supreme Court says कि आप 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराओ पंजाब के अंदर. This is the Supreme Court of the country saying that. But the establishment refuses. He simply disobeys. Supreme Court का अपना को डर है कि उसका अपना ऑर्डर ही इंप्लीमेंट नहीं होगा, एंड उल्टा जज साहिबान की, the Supreme Court judges are blackmailed. The audio recordings, secret audio recordings of the Supreme Court judges' families is played on the mainstream media of Pakistan. For God's sake, doesn't happen anywhere. And then you want to tell the entire world that we are a modern nation state. No, sir, you're not. You're not a modern nation state. You are right now just a banana republic. That is how the entire world is watching you. That is what is actually going on. And that is what we are trying to bring out, and you don't like seeing the mirror. And that is why we say that democracy is the only way forward. Democracy के बगैर आप पाकिस्तान आगे नहीं, because without free and fair elections, there will be no political stability in the country, and without political stability, there will be no economic stability in the country, which is the biggest problem right now. You are cash strapped. आपके पास कख नहीं है। आपके पास, आपने जो है वो दरमियान में ज़ैद हामिद जैसे लोगों को आप मेन स्ट्रीम पे लाए हो, जो कहता है 5-6 एटम बम भेज दो दुनिया के अंदर। आप मतलब एक तो पहले ही मसला आपका बना हुआ है, आप इंटरनेशनल सैंक्शंस लगवाना चाहते हो अपने ऊपर इस तरह की बातें करवा के। ठीक है, जब भी उसने कहा उसको अभी आपने फ्रंट के ऊपर ला के रखा हुआ है। ठीक है, आपको इस किस्म के बंदे चाहिए। हर किसी को आप मजल कर रहे हो, बाय फोर्स, थ्रू हुक, थ्रू क्रोक,
میری والدہ کو آپ اغوا کر کے لے جاتے ہو, کبھی میری فیملی میں سے کسی کو اغوا کر کے لے جاتے ہو, کبھی کسی کو اغوا کر کے لے جاتے ہو. لیکن یار بات یہ ہے کہ اس طرح آپ کے خیال میں یہ آپ جو کر رہے ہو یہ اسٹیٹ وائلنس ہے, اور وائلنس از آلویز کاؤنٹر پروڈکٹیو. So why would we ask the people to go for violence? No, you have to exercise your right, democratic right to peaceful protest. اگر آپ اپنا پرامن احتجاج کا حق استعمال کر کے باہر نکل آتے ہو, یہ یہی تو چاہتے نہیں ہیں. یہ کیوں آپ کو انسٹیگیٹ کرتے ہیں, یہ کیوں اسٹیٹ آپ کو جو ہے جان بوجھ کے لاٹھی چارج کرتی ہے, آپ کو اجازت نہیں دیتی کسی جگہ اوپر اکٹھے ہونے کی, بیکاز اگر آپ پرامن احتجاج دکھا دو گے تو وہ ریکارڈ ہوگا پوری دنیا کے اندر. تو اس کے الٹرنیٹو موجود ہیں, آپ اپنے گلی محلے میں پلے کارڈ لے کے سڑک کے باہر نکل کے اپنا ریکارڈ احتجاج کر سکتے ہو. اگر آپ 25 کروڑ میں سے 2 کروڑ بھی اگر صرف اور صرف اپنے گھر کے ٹیرسز کے اوپر نکل کے پلے کارڈ ہی اٹھا کے دکھا دیتا ہے نا, اور اس کی ویڈیوز وائرل ہو جاتی ہیں سوشل میڈیا وغیرہ کے اوپر پوری دنیا کے اندر, تو بھائی it will definitely create a pressure for change, pressure to conduct free and fair election in Pakistan. آپ کو بات ابھی سمجھنے کی ضرورت ہے. لوگ مجھے آج ملے, ایک بھائی وہ کہتے ہیں, مجھے سمجھا رہے تھے, ویری نائس فیلو, وہ میجر صاحب کے بیٹے تھے. انہوں نے کہا عادل بھائی مجبوری ہے, ان کی بھی مجبوری ہے, ایک کی جگہ دوسرا لانا ہوتا ہے, دوسری کے اندر مجبوری نہیں ہے یار, آپ چھوڑ دو. آپ کیوں ماسٹر مائنڈ کرنا چاہتے ہو؟ آپ ایک دفعہ چلنے دو. آپ سمجھتے ہو کہ سیولینز چلا نہیں سکتے, آپ ایک دفعہ سیولین لیڈرشپ کو دیکھ کے 100% دیکھو. بھٹو صاحب نے بھی چلا لیا تھا, بہت برا حال تھا, تب بھی ٹھیک ہے, ان کو نیشنلائزیشن نہیں کرنی چاہیے تھی, وہ ایک بہت بڑی ڈیبیٹ ہے, اس کے اوپر ہم نہیں جاتے. لیکن آپ ایک دفعہ چلا کے دیکھو. اور بھائی جب چلا ہے تو ایون کرپٹ ترین لوگ جس کو آپ نواز شریف کو کہتے ہو, اس نے بھی چلا لیا تھا بھائی, ٹھیک ہے. اور عمران خان 6% کی اکنامک گروتھ صرف 3 سال میں کر رہا تھا, اور آپ حساب مانگتے ہو 35 سال کا. یار اس طرح تو نہیں ہوتا نا, آپ ان کو کام کرنے دو نا, ڈیموکریسی چلنے دو. آپ فڈل اراؤنڈ ملٹری اسٹیبلشمنٹ مسلسل کر رہی ہے اس کے اندر. آپ جو کام آپ کر رہے ہو, ملٹری اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے, آپ کے خیال میں کیا وہ سیولین لیڈرشپ کے اندر نہیں ہو سکتا؟ ہو سکتا ہے, اس سے زیادہ بہتر ہو سکتا ہے. اب بھی تو آپ رشیا سے تیل لے رہے ہو نا, ملٹری اسٹیبلشمنٹ اب بھی تو رشیا سے تیل پاکستان کے لیے لے رہی ہے نا. تو جب عمران خان لینے گیا تھا تو آپ نے اس کو پٹھا کیوں کر دیا تھا؟ پھر بات تو یہ ہے, حق سچ بات ہے, کرنی چاہیے, وائی ناٹ. عمران خان نے کتنی دفعہ کہا ہے کہ بھائی مجھے نہیں پتا تھا کہ رشیا مجھے وہاں پہ بلا کے یوکرین کے اوپر چڑھ جائے گا, which is wrong. ہم نے اس وقت بھی کہا تھا. مطلب کوئی شرم حیا لحاظ کرنا چاہیے تھا نا پوٹن صاحب کو بھی, کہ آپ عمران خان کو مہمان بلا کے پوری دنیا کو دکھا رہے ایوری تھنگ از نارمل, ادھر آپ نے چڑھائی کر دیا یوکرین کے اوپر. کیوں بھائی؟ تو آپ تو آپ نے تو ہمیں دھوکہ دیا نا ان وے. بٹ اس نے گزارا کرنا تھا, وہ کیا, وہاں سے پورا ٹائم گزار کے وہ آیا. آپ نے اس کو اس کے خلاف لابنگ کرنے کے لیے واشنگٹن میں استعمال کیا جنرل باجوہ نے. بات تو یار یہ ہے, باجوہ حقانی فائلز جو وکاس نے ایکسپوز کی, وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ فیکٹس ہیں, ٹھیک ہے, فیکٹس ہیں اینڈ سورس رپورٹس ہیں, ویریفائڈ سورس رپورٹس ہیں, which have proven on ground. And that is the problem. That is where you want to muzzle the voices of dissent. But جو گنتی کی 4-5 رہ گئی انکلوڈنگ میرے, آپ اس کو مزل کرنا چاہتے ہو. پاکستان کی میں بات کر رہا ہوں. تو بات یہ, آپ فکٹیشیس چارجز لگاتے ہو. آپ نے ایک بندوں کو کارنر کر دیا ہے, بالکل آپ نے بالکل ایک ملک کا دل سے درد ہوتا ہے نا جو اس وقت ملک کا حال ہے. آپ دیکھو 13 months ago Pakistan was progressing, the GDP growth of Pakistan was 6% just 13 months ago. It is in minus right now. And 13 months ago it was irrespective of, despite of COVID کے بعد بھی 6% plus growth تھی بھائی. پوری دنیا میں the expat Pakistani community was happy. They were investing in Pakistan. Foreign investment was coming in Pakistan. You changed all that just within a matter of few months. You have changed, you have practically destroyed the economy of Pakistan by carrying out a regime change operation. You don't like the word, I know, but it was a regime change operation. I mean, now people acknowledge it was a regime change operation. And not only people in Pakistan, people in the US even now realize it. What does Zalmai Khalilzad says is not what Adil Raja is telling him. Am I telling him something? نہیں, میں تو اردو میں آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں. He is a senior strategist. ٹھیک ہے, آپ ان کو جواب دلواتے ہو کانی صاحب سے, کانی صاحب کی اپنی بیک گراؤنڈ آپ کو پتا ہے اچھے طریقے سے. سو that won't sell. پوری دنیا کو پتا ہے. آپ
کا مسئلہ یہ ہے کہ آپ لازمی پولیٹیکل انجینئرنگ کرنا چاہتے ہیں. آپ کی پولیٹیکل انجینئرنگ جو ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی جو پولیٹیکل انجینئرنگ ہے پاکستان کے اندر, اس کے اوپر ریسرچ بکس اور کتابیں لکھی جا چکی ہیں اور اس کا کبھی بھی فائدہ نہیں ہوا, نقصان ہی ہوا ہے ملک کو. کبھی ایک دفعہ آپ مجھے بتا دو کہ آپ کی جو پولیٹیکل انجینئرنگ ہے اس کی وجہ سے 1971 میں کیا ہو گیا تھا, آدھا ملک تباہ ہو گیا تھا. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ کی جو پولیٹیکل انجینئرنگ ہے ملک کے اندر, وہ آپ نے جب بھٹو صاحب کے اوپر کی تو یو ہینگڈ این الیکٹڈ پرائم منسٹر. Bhutto Saab, you killed his daughter as well as per his husband. They openly say it was, and Benazir Bhutto herself named the military establishment officers, by the way. میرے خاندان کا بھی ایک فرد کا اس کے اندر نام تھا. میں تو نہیں آپ کو, میں تو نہیں کہہ رہا کہ جی میں غلط کہہ رہا ہوں, وہ مسٹیکن تھی یا جو بھی تھی, بٹ she herself named it. اور ہمیں بڑے اچھے طریقے سے پتا ہے کہ وہ کس کے لیے تھریٹ تھیں اور کس کے لیے نہیں تھیں. اوکے, دیٹ از اے سیپریٹ ڈبیٹ فار سم ادر ڈے. لیکن اس وقت یہ جو پریشر ہے, اگر یہ پریشر نہ, گلوبل پریشر جو کریٹ کیا گیا, اگر یہ عمران خان کے لیے نہ ہوتا تو عمران خان, میں نے آپ کو پبلکلی بتایا کہ جی 5 دن میں انہوں نے عمران خان کو روکنا ہی روکنا ہے, ان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہو گیا, پھر دوبارہ ان کے اوپر حملہ ہوا, آپ کو بتایا, وقت کے ساتھ بتایا, شاید اس وجہ سے خان صاحب کی جان بچ گئی ہو, اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن ساتھ ساتھ جو کچھ یہ کر رہے ہیں, جس طرح کر رہے ہیں, ان کے اندر سے اداروں سے افسر بتاتے ہیں, وہ آپ کو وقت کے ساتھ بتاتے ہیں, بجائے اس کے بہت سی چیزوں کی انکوائری بھی شروع ہوئی اور وہ پروف بھی ہوا. لیکن جب ٹاپ کے لوگوں کے نام آ جاتے ہیں, مثال کے طور کے اوپر جو آپ کے جو ڈی جیز وغیرہ بیٹھے ہوئے ان کے نام آ جاتے ہیں, تو وہاں پہ کوئی انکوائری آگے نہیں ہوتی. الٹا ایک جو ہے وہ ریئیکشنری قسم کا پروسیس آپ شروع کر دیتے ہو, لا فیئر شروع کر دیتے ہو کہ نہیں جی ہمارے اوپر نام نہ لیں, ہم معتبر ہیں بہت زیادہ. آپ سر کس چیز کے معتبر ہیں؟ بات یہ ہے کہ یا تو آپ کی جو ہے وہ انکوائری, میں نے مثال کے طور کے اوپر میجر جنرل فیصل نصیر کا مجھے بتایا گیا, میں نے کنفرم کیا, 3 سورسز سے کنفرم ہوا کہ once he was promoted, a corruption inquiry for smuggling non-custom paid cars from Balochistan to rest of Pakistan was being conducted against him, which is a true fact. آپ اس کے اوپر جاتے ہی نہیں, آپ اس کی بات ہی نہیں کرتے ہو. ٹھیک ہے, آپ کہتے ہو نہیں یار یہ ایسے ہی مار رہا ہے, ایسے کدھر مار رہا ہے یار, یہ تو آپ نے اس بات کا جواب ہی سرے سے نہیں دیا. آپ الٹا کیا کرتے ہو, آپ ٹرولنگ شروع کر دیتے ہو, آپ لا فیئر شروع کر دیتے ہو, آپ پوری اسٹیٹ پاور, ایک بندے کو, ایک عادل راجہ کو پکڑ کے اس کے اوپر اسٹیٹ پاور فوکس کرتے ہو کہ اوکے یہ ہلکی سی سلپ مارے پھر دیکھو ہم کیا کرتے ہیں. کیوں؟ I was one of you actually, I was part of you, I'm a 3rd generation proud Pakistani army officer, I'm still proud of my heritage, right? But I'm proud of the people who are laying down their lives for their country, right? Who in the defense of their country, and I have given my share of blood. I'm a war wounded officer. Please, you cannot, you have stopped my pensions, you've taken away my benefit, you destroyed my business. For what? Because I was speaking up for the people of Pakistan, because I did not support you in the regime change operation, because I was an influencer within the military and I did not support you. Well, that was my right not to support you. But you thought it's not. I told you I'll just stay shut. I know you're powerful people, but you even did not accept that. You came at me in the middle of the night bearing guns at my mother's house. Again you came at me, and now later on you abducted my mother even. I mean, if today it's my mother, tomorrow it's somebody else's mother as well, and it has already been happening. یہ کس دنیا کے اندر اس طرح ہوتا ہے جس طرح آپ لوگ کر رہے ہو یار؟ اور اس کے بعد آپ ایکسپیکٹ کرتے ہو. دس از دا کلاسک ایگزامپل جو آپ لوگوں نے کیا ہے, جو آپ لوگ پچھلے 13 مہینے سے کر رہے ہو, جبری گمشدگیاں. ٹھیک ہے, مسنگ پرسن جا رہے ہیں سارے کے سارے, 13 مہینے سے یہ کام چل رہا ہے. ٹھیک ہے, people are being picked up. Where is Imran Riaz Khan? My people tell me, and I have said it repeatedly, that Imran Riaz Khan has been abducted by the ISI. I told the family of Imran Riaz Khan کہ جی وہ exact کس جگہ کے اوپر ہے. I named the officer. Finally, I kept on warning that for God's sake leave him, for God's sake leave him. Finally, I had to name the officer who had abducted him. And finally, I had to give out the place where he was being kept. What else do you think? What else could we do? We've told the judges,
We have told his barrister, his solicitor, his family, they went on and they told the judges. Everybody knows the way he is, but nothing is happening. But I told you where he was being kept, but after he was removed from that place, because I didn't wanted कि जी लोग वहां पे जाके चढ़ जाएं और लोग वहां पे जो है बलवा फसाद करें और वो काउंटर प्रोटेक्टिव एक्शन हो, उसको बहाना बना के इमरान रियाज खान को वाकई जो है वो उतार दिया जाए कि ये तो जो है इस चक्कर के अंदर है। लेकिन सीक्रेटली वक्त के साथ मैंने इमरान रियाज खान की फैमिली को, उनके भाई साहब मेरे ऊपर बहुत चढ़ चढ़ के आते हैं, मैंने उनको बता दिया था, बोले मेरे मुंह के ऊपर आके, मैं उनको ओपन चैलेंज करता हूं कि मैंने नहीं बताया था कि किधर है इमरान रियाज, किस जगह रखा गया है। अब भी ISI की कस्टडी के अंदर है ना भाई इमरान रियाज खान। बात तो यार फिर ये है ना कि आपको मैं, वेयर इज इमरान रियाज खान? मुझे अरशद शरीफ वाला आप हाल नहीं करना चाहते, जहरी बात है। मेरी इतलात के मुताबिक अभी भी इमरान रियाज खान जो है वो इस्लामाबाद और पेशावर के दरमियान में जो है उनको रखा गया है कहीं पे ISI की हिरासत में। अंडर व्हाट लॉ? Under what law? In which country you hold a leading journalist? He's the most leading. He's the leading journalist of Pakistan. आप कहते हो नहीं ये यूट्यूबर है। What is this यार? He's been in the mainstream media. मैं 6 साल से अखबारों में लिख रहा हूँ, नेशन के अंदर लिख रहा हूँ, ठीक है। नेशन में मैंने लिखा है, एक्सप्रेस ट्रिब्यून में लिखा है, मैं तो इंग्लिश मेन स्ट्रीम मीडिया पे, उर्दू मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर बैठा हूँ। मैं 6 से, ये मेरा 7वां साल है, मैं काम कर रहा हूँ। ये जी आदिल राजा यूट्यूबर, ओके फाइन, ठीक है, यूट्यूबर जो मर्जी। मैं तो यूट्यूब पे हूं ही नहीं, आप लोगों ने बैन करवा दी है। इंशाल्लाह उसको भी हम देख रहे हैं, लीगल एक्शन हम उसके ऊपर ले रहे हैं। लेकिन सवाल ये उठता है कि किस कानून के तहत आप समी इब्राहिम को उठा के लेके जा सकते हैं? आप वो जो मर्जी बोलें, पूरी दुनिया को पता है कौन उनको लेके गया था, किस कानून के तहत। इससे पहले जो आपने सहाफी उठाए हैं, जमील फारूकी को आपने उठाया, उनको तशद्दुद किया, कौन सा कानून है जो आपको सिटिंग सेनेटर्स और सिटिंग पॉलिटिशियंस, जो सर्विंग पॉलिटिशियंस हैं, रिस्पेक्टेबल मेंबर ऑफ सोसाइटी को स्ट्रिप नेकेड करके उनको टॉर्चर करने की इजाजत देता है? Senator Azam Khan Swati is on record saying all this. What is this? This is called state violence. And any kind of violence is counterproductive. उसका नतीजा नहीं निकलता कभी भी, वो उल्टा मजीद मामला उलझ जाता है। उलझ गया आपका मामला, आपने जो करवाना था वो अगर आप रहम प्यार से भी करवा सकते थे, आप फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवा लें, आप सारा दूध का दूध पानी का पानी हो जाए, लेकिन वो आप करवाना नहीं चाहते। क्यों नहीं करवाना चाहते? ये समझ नहीं आई यार। ईगोज हैं, आपकी मजबूरियां हैं। किसकी मजबूरियां? आई थिंक इमरान खान इज अ वेरी रीजनेबल गाय। आई थिंक इमरान खान इज liked by the Western society as well, and I think he's a very pragmatic kind of a guy as well. और वो पाकिस्तान का नेशनल इंटरेस्ट देखता जरूर है, उसके पर्सनल कोई एंगल नहीं होंगे, नहीं है, नेशनल इंटरेस्ट की सिर्फ बात करता है। नेशनल इंटरेस्ट में करने थे आप उसको, करेंगे तो आपका भी फायदा ही होगा, कोई नुकसान तो आपका नहीं होगा। कहां पे नहीं उसकी रेपुटेशन अच्छी, लेकिन आपने उसके अंदर दरमियान में अपनों नहीं उसको जो बैक स्टैप किया, बिल्कुल किया, नजर आता है। बाजवा साहब ने किया, बाजवा साहब को 3 साल की एक्सटेंशन दी खान साहब ने। खान साहब की सबसे बड़ी गलती, इससे बड़ी गलती खान साहब ने और तो कोई नहीं की बड़ी बड़ी गलतियां हैं, हम बोलते रहे उसके ऊपर, लेकिन 3 साल एक्सटेंशन खान साहब रियली ही रियलाइजेस की गलती होगी। तो इस सारी सिचुएशन के अंदर आप देखो कि, बट हैविंग सेड दैट, Khan Sahib trusted General Bajwa. He trusted him, really trusted him. That's why he gave him 3-year extension. He was the prime minister. He had the right to do it, and he did it. ठीक है, बट वो उसने उन्हीं ने इनको बैकस्टैप कर दिया। क्यों? क्योंकि नवाज शरीफ साहब का अपना एंगल था, उनके साथ जो भी डील अंडर हैंड हुई हुई थी उसके ऊपर बड़ी बड़ी बातें होती हैं। फिर एक कंट्रोवर्शियल अपॉइंटमेंट की जाती है जनरल आसिम मुनीर की, और उस अपॉइंटमेंट को फिर जबरदस्ती इन्फोर्स करने की कोशिश की जाती है। इज्जत जबरदस्ती तो नहीं होती ना, इट्स अ बैटल ऑफ हार्ट एंड माइंड। Even the US Army realizes that in Afghanistan, even, it's a battle of winning hearts and mind basically. Afterwards आप जाके जो है ये काम करते हो, बट आप अपने ही मुल्क के अंदर कहते हो कि डंडे के जोर के ऊपर आपकी जो है वो इज्जत की जाए। तो इस तरह इज्जत थोड़ी होती है यार। आप कह दोगे और हो जाएगी। आप शोहदा की फैमिली को बुलाओगे उनके अपने खर्चे के ऊपर, वो तो शुक्र है आपको मैंने जिक्र कर दिया, तो शायद उनको भी कोई TADA के नाम के ऊपर कुछ दिया जा रहा हो, लेकिन ये है कि आप उनको बुलाओ और आप उनसे बयानात दिलवाओ। सर लोग बेवकूफ तो नहीं है ना, लोगों को तो समझ है, बेवकूफ तो कोई भी नहीं है। आज एक दूसरा भाई मुझे मिला, क्योंकि बहुत से लोगों के नाम बिलाल है इसलिए बिलाल मुझे मिला।
یار کیا بندہ ہے یار, مطلب مجھے اس نے اپنی پیرنٹس سے بات کرائی یار, میں کہتا ہوں آنٹی انکل کی جتنی دعائیں, انہوں نے مجھے دعائیں دی, اور میرے بھائی بلال نے جو ہے مجھے, میں آج نکلا ہوا تھا باہر, لوگ مل جاتے ہیں اس طرح, اتنا پیار کرتے ہیں, اتنی محبت کرتے ہیں, اتنی دعائیں دیتے ہیں, اتنے جذباتی ہوتے ہیں. میں خود جو ہے بڑا مشکل ہو جاتا ہے میرے سے اب جذبات کو وہاں پہ کنٹرول کرنا, آنسو کنٹرول کرنا. لیکن آپ لوگوں کی محبتیں ہیں نا, میں صرف 24 گھنٹے جو ہے وہ سین سے ادھر ادھر ہوا ہوں, آپ لوگوں کی محبتوں بڑے پیغامات جو دشمن بھی ہیں, ٹھیک ہے, میں کہتا ہوں یار چلو ٹھیک ہے, جو اس میں صرف اور صرف ایک طبقہ, آپ جس مرضی پارٹی سے ہو نا, آپ کا انٹرسٹ اسی میں ہے کہ پاکستان میں فری اینڈ فیئر الیکشن نہ ہو, اور پاکستان میں پولیٹیکل انٹرفیئرنس نہ ہو, ڈیموکریٹک پروسیس میں ان انٹرپٹڈ چلنا چاہیے. یہ تمام بائی پارٹیسن, ہر پارٹی کا مقصد تو ایک ہی ہے. پھر کیوں نہیں, کیونکہ عمران خان صاحب کو ووٹ زیادہ مل جائے گا, الٹیمیٹلی تو الیکشن ہونا ہے یار. آپ جو مرضی کر لو, آپ عمران خان مائنس تو یہ کام چل نہیں سکتا ابھی بھی, ٹھیک ہے. اگر آپ چلانا چاہ بھی رہے ہو تو پھر عمران خان ہی کے کہنے کے اوپر چلنا ہے جو بھی کام چلنا ہے. لیکن اگر آپ پھر بھی اپنی زبردستی کرتے ہو تو پھر پولیٹیکل سٹیبلٹی تو نہیں آئے گی نا, پھر پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آئے گی. آئی ایم ایف آپ کو کہتی ہے پولیٹیکل سٹیبلٹی لے کے آؤ, ٹھیک ہے. ویسٹرن گورنمنٹس آپ کو کہتی ہیں جی پولیٹیکل جو ہے پولیٹیکل سٹیبلٹی لے کے آؤ, ٹھیک ہے, تب آپ کو پیسے دیں گے. ذرائع دعویٰ کرتے ہیں کہ آپ کے اپنے سعودیز آپ کو کہتے ہیں پولیٹیکل سٹیبلٹی لے کے آؤ, اماراتیز آپ کو کہتے ہیں پولیٹیکل سٹیبلٹی لے کے آؤ, انف از انف. چائنیز آپ کو کہتے ہیں پولیٹیکل سٹیبلٹی لے کے آؤ. اور آپ جو ہو, اور کیوں why they are saying it, because economic stability is directly related to the political stability. اگر آپ کے سیاسی استحکام نہیں آئے گا تو معاشی استحکام تو آ ہی نہیں سکتا نا. اور سیاسی استحکام کس طرح آئے گا؟ فری اینڈ فیئر الیکشن سے. کرنے دو فری اینڈ فیئر الیکشن. why do you have to make the king's party فلانی پارٹی? why are you taking it all upon yourself? Why are you getting the bad press? Why are you getting all, اتنی مشکل سے 75 سال سے شہیدوں کے خون کی وجہ سے جو عزت بنائی ہے, اس کو کیوں آپ جو ہے ضائع کر رہے ہو, کیوں اتنا سستا بیچ رہے ہو؟ وہ فائدہ کیا ہے آپ لوگوں کو اس چیز کا؟ آپ کو تو کوئی کچھ بھی نہیں کہہ رہا بھائی, آپ اپنی ڈومین کے اندر اگر رہتے ہوئے جو بھی آپ کرتے ہو, آپ کو تو کوئی کچھ نہیں کہہ رہا. آپ کا اپنا بڑا سیٹ پیٹرن آف بینیفٹ ہے. پھر لوگ تو سوال پھر یہی کریں گے نا. پھر اگر عائشہ صدیقہ اگر یہ سوال کرتی ہیں, ملٹری انکارپوریٹڈ چل رہی ہے, اور ملٹری انکارپوریٹڈ کو جو ہے ملٹری بزنسز چل رہے ہیں, ان کو فیوریبل بزنس پالیسیز چاہیے, تو وہ تو ویسے بھی مل جائیں گی یار. آپ بات چیت کرو گے تب بھی مل جائیں گی آپ کو فیوریبل بزنس پالیسیز. آپ کو I don't buy into that kind of argument, ٹھیک ہے. اگر آپ کو اپنے, جس طرح میں نے جنرل راحیل شریف کے دور کے اندر دیکھا ہے کہ جی ایف ڈبلیو او کو بجٹ چاہیے ہوتا تھا, جنرل راحیل شریف فائنانس منسٹر اسحاق ڈار صاحب سے بات کرتے تھے, اسحاق ڈار صاحب وہ درمیان میں کر دیتے. یہ میں نے خود ہوتے کیونکہ دیکھا ہے, میرے سامنے آنکھوں دیکھا واقعہ ہے. وہ جی فلانا پروجیکٹ ہے, اس کے لیے اتنا ریلیز کریں, اسپیشل فنڈ نکالیں, بات چیت کر کے نکل آتا تھا. لیکن آپ صرف بات کرنے سے نہیں, آپ کہتے ہیں یہ سیولین فائنانس منسٹر سے ہم کیوں بات کریں. ٹھیک ہے, اسحاق ڈار صاحب کو چھوڑو, اس وقت وہی تھے, ٹھیک ہے, اس بندے کو چھوڑ دیں آپ, وہ کنٹروورشل فگر ہے. لیکن کوئی بھی فائنانس منسٹر بیٹھا ہوا ہے, چاہے وہ اسد عمر ہے یا چاہے وہ ترین صاحب ہیں, ان سے بات کر کے آپ کو جو ہے برا لگتا ہے کہ یار آرڈر کرنا ہے, ہم نے بات نہیں کرنی. جنرل راحیل شریف بات کرتے تھے, آپ لوگ جو ہے آپ بات نہیں کرنا چاہتے, آپ لوگ آرڈر کرنا چاہتے ہیں. میں حیران پریشان رہ گیا جب مجھے سورسز نے بتائی اسٹوری, میں نے بریک کی تھی کہ جنرل راحیل شریف بھی ایکسٹینشن کے لیے جو 2014 سے آخر تک ڈرامہ تھا. I am equally flabbergasted and I am equally shocked and I am equally disgusted as you are. مجھے آپ ہی کتنا شوق لگتا ہے, یہ خبریں مجھے پتہ چلتی ہیں, اور اس کے بعد جب میں ان کو کولیبریٹ اینڈ ویریفائی کراس چیک کرتا ہوں تو مجھے پتہ چلتا ہے یار یہ تو سچ ہے, واقعی یہ اسی طرح ہی ہوا ہے. تو I get shocked یار, آپ اندازہ کرو. Anyway, یہ پولیٹیکل ڈبیٹ جو ہے پاکستان میں حقیقی آزادی کے لیے, پاکستان میں جمہوریت کے لیے, پاکستان میں انسانی حقوق کے لیے بہت ضروری ہے. انسانی حقوق کے بغیر کوئی بھی ترقی نہیں کر سکتا. یہ انشاءاللہ جاری رہے گی. مشکلیں آتی ہیں, اپس اینڈ ڈاؤن ہے, زندگی کبھی بھی ایک سی نہیں ہوتی. لیکن بہرحال یہ میری ایک کمٹمنٹ ہے کہ میں ڈیموکریسی کے لیے کام کروں, کرتا رہوں گا, پہلے بھی کر رہا ہوں, ٹھیک ہے. میں رائٹ آف پروٹیسٹ کے لیے کام کروں گا, پیسفل پروٹیسٹ کے لیے, اور میں پہلے بھی کر رہا ہوں, آگے بھی کرتا رہوں گا, کیونکہ وہ اثر ڈالتی ہے چیز. میں آپ کو بار بار کہتا ہوں نا کہ آزادی جو ہے وہ آپ کو چھینی پڑتی ہے, وہ پلیٹ پہ رکھ کے تو صرف بسکٹ ملتا ہے,
ٹھیک ہے. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ کو اپنے کمفرٹ زون سے باہر آ کے, میں اپنے آپ کو ریپیٹ کر رہا ہوں, میں نے کتنی دفعہ کبھی اپنے ویلاگز میں کہا ہے کہ اپنے کمفرٹ زون سے باہر آ کے آپ کو اپنا رائٹ ٹو پروٹیسٹ جو ہے وہ پلے کارڈ اٹھا کے, سٹ دھرنا دے کے بیٹھ کے, اور کچھ بھی نہ کریں, آپ لوگ طے کر کے اپنے گھر کے ٹیرسز کے اوپر نکل کے, عمران خان صاحب نے کہا گھر کے گیٹ سے باہر آ کے اسٹریٹ میں نکل کے پلے کارڈ اٹھا لیں. یہ آپ کو مثال واشنگٹن کے اندر ملی ہے, نظر چوہان صاحب اپنی پورا گروپ اکٹھا کر کے گئے ہوئے تھے. آپ کو واشنگٹن ڈی سی میں ملی ہے, کرنل اکبر وغیرہ وہاں پہ گئے ہوئے تھے پورا گروپ وغیرہ اکٹھا کر کے. نیو یارک میں دوبارہ آپ کو ملی, لندن کے اندر ملی, اس دن ہماری بہن دکھا رہی تھی. پیسفل پروٹیسٹ ہے نا, گلوبل ایک پریزنس ہے. ٹھیک ہے, آپ اپنا کم از کم اپنا حق استعمال کر رہے ہو, اور اس کا الٹیمیٹلی آج نہیں تو کل, کل نہیں تو پرسوں اثر ہوتا ہی ہوتا ہے. فوری طور کے اوپر شاید نہ ہو, لیکن اگر آپ کنٹینیوسلی یہ کام کرو تو اس کا اثر ہوتا ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا, یہ ہو نہیں سکتا کہ اس کا